अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद रफीक मुगल और आप मेरा डिजिटल चैनल देख रहे हैं जिसमें आपका खैर मकदम। अभी आज हम बात कर रहे हैं आज़ाद कश्मीर में वज़रा और सेक्रेटरी साहिबान को जो बड़ी भरकम गाड़ियां, लग्जरी गाड़ियां लेकर के दी जा रही हैं, उनकी क्या कैफियत है। और आज़ाद कश्मीर को वैसे तो कश्मीर को जन्नत नज़ीर वादी कहा जाता है, लेकिन ये जन्नत इन अदर वर्ड इन लोगों ने अपनी करप्शन की जन्नत बना रखी है। इसके ऊपर हम बात करेंगे। अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, ताकि हमारी वीडियोस बर वक्त आप तक पहुंचती रहें और आप हमें अपनी आरा से भी आगाह रखिए। नाजरीन, इस वक्त पाकिस्तान जो है वो माली मुश्किलात का शिकार है। पाकिस्तान दुश्वार गुजार हालात से गुजर रहा है। इस सबब पाकिस्तान की वफाकी काबीना ने गाड़ियों पे न सिर्फ पाबंदी आयद की, बल्कि वफाकी काबीना के जो अरकान थे उनके पास जो गाड़ियां थी वो भी वापस कर दी गई। कहा यह गया पाकिस्तान के अंदर, वजीर आजम पाकिस्तान की जानब से वफाकी काबीना को अब गाड़ियां नहीं मिलेगी, क्योंकि जब गाड़ी मिलती है तो उसका TADA मिलता है, उसका पेट्रोल मिलता है, उसका मेंटेनेंस मिलता है। वो गाड़ी से ज्यादा वो उसकी कीमत बन जाती है, यानी कि दाढ़ी से मूछें लंबी हो जाती हैं। तो उन्होंने उसमें पाबंदी लगाई। लेकिन आजाद कश्मीर के अंदर चूंकि ये आजाद कश्मीर वादी जन्नत नजीर है, ये वादी जन्नत नजीर इसको मैं इसकी बहती आबशारों के सबब, इसके दरियाओं के सबब, इसकी खूबसूरती के सबब, चांद की चांदनी के छन कर आकर के दरिया के अंदर अक्स भर होने के सबब, तितलियों के उड़ने के सबब, फूलों के खिलने के सबब, खूबसूरत दिलकश नजारों के सबब, बर्फपोश चोटियों के सबब, फलकपोश पहाड़ों के सबब नहीं कह रहा। ये मैं इसलिए, ये सारा है, ये मेरे कश्मीर का हुस्न है। ये कश्मीर का ऐसा हुस्न है, बेनजीर और बेमिसाल है, जिसकी पूरी दुनिया में कोई मिसाल नहीं मिलती। लेकिन ये इन अदर वर्ड भी वादी जन्नत नजीर है। ये वादी जन्नत नजीर किस तरीके से है कि ये उनके लिए, ये जो फूल्स आजाद कश्मीर के अंदर रहते हैं, ये फूल्स पैराडाइज है। ये उन लोगों के लिए जो करप्ट हैं, जो चोर बाजारी करते हैं, जो रिश्वत का बाजार गर्म करते हैं। फिर उसके ऊपर आप कहते हैं कि सरदार तनवीर इलियास साहब की तजिया किया जाता है, कहा यह जाता है कि हुकूमत जाएगी। हुकूमत सरदार तनवीर इलियास की कहीं नहीं जाती, क्योंकि उनको सेक्रेटरीज को, जो वज़रा को अकोमोडेट किया, अन्य अकोमोडेट किया जा रहा है, उसकी कोई नज़ीर और मिसाल नहीं मिलती। नाजरीन, सिर्फ गुज़िश्ता माली साल में जो आज़ाद कश्मीर के अंदर गाड़ियां दी गई थी वज़रा को, सेक्रेटरी साहिबान को, वो गाड़ियां जो हैं 1 अरब 15 करोड़ रुपए की थी। अब 1 अरब 15 करोड़ रुपए की जो गाड़ियां दी गई, उसमें बड़ी लग्जरी गाड़ियां थी। उन गाड़ियों में जो सेक्रेटरी सर्विसेज साहब हैं, उन्होंने फी गाड़ी 5 लाख रुपया, यानी कि 85 लाख की भी गाड़ी थी, 90 लाख की भी गाड़ी थी, फी गाड़ी उन्होंने 5 लाख रुपया जो है वो कमीशन लिया। हमारे ज़राए ने हमें यह भी बताया है कि जब कमीशन की बात आई तो कहा यह गया, जो गुफ्तु शनीद हुई इदारे के साथ, जो मामलात अंडर द टेबल डील होते हैं, उसमें यह कहा गया जी कि सेक्रेटरी साहब को यह कहा गया कि आपको हम 4 से 6 लाख रुपया जो है वो पर गाड़ी देंगे। लेकिन जो गोल मोल बात हुई है, गोल फिगर, उन्होंने कहा जी कि गोल फिगर रखे हमारे लिए, तो वो 5 लाख रुपया था। अब ये 5 लाख रुपया कहाँ से गया? कंपनी जो गाड़ी देती है उसने अपनी जेब से नहीं दिया, उसने गाड़ी की कीमत में इजाफा करके ये गुलाबी सरकार के खजाने में ठोका है कि जो 5 लाख रुपया एक्स्ट्रा गया है, जिसको किक बैक कमीशन कहते हैं। किक बैक कमीशन के तौर पर फी गाड़ी 5 लाख रुपए का जो है वो इंजेक्शन लगाया गया सरकार के खजाने को। इससे कबल जो आज़ाद कश्मीर के वज़रात थे, उनके पास, सेक्रेटरी साहिबान थे, उनके पास टोयोटा गाड़ियां हुआ करती थी। ये तारीख में पहली मरतबा है कि इनको लग्जरी गाड़ियां दी गई हैं। ये लग्जरी गाड़ियां इससे पहले सिर्फ जजेस के पास हुआ करती थी। अब सेक्रेटरी साहिबान को न सिर्फ ये लग्जरी गाड़ियां दी गई हैं, बल्कि इनके रिश्तेदारों के, इनके अल्ले तल्ले बाकी लोग जो है ये गाड़ियां चला रहे हैं। खुद इस वक्त वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर के सरकारी प्रोटोकॉल की एक गाड़ी जो है वो इनके एक जो मावन खुसूसी हैं वो चला रहे हैं, जो सेकंड गाड़ी है। और जो फर्स्ट गाड़ी है वो जो है इनका वो अजीज छोटा चला रहा है, जो अपना मोहतरमा मेंबर असम्बली बनी है सगीर चौथाई साहब की, जो अल्लाह उनकी जन्नत नसीब करे, उनकी अहलिया जो मेंबर असम्बली बनी है, तो उनका भतीजा जो है ये गाड़ी चला रहा है, वज़ीर आज़म की गाड़ी चला रहा है, पूरे प्रोटोकॉल के साथ चला रहा है, पूरे इलाके के अंदर वो दंदनाता फिर रहा है। होता यह है कि जब वज़ीर आज़म गाड़ी में नहीं होते, प्रोटोकॉल वाइज उसका झंडा उतारा जाता है। झंडा उतार करके वो अपना बगैर झंडे की गाड़ी जो है वो ड्राइवर मूव करता है। लेकिन यहाँ पर डंडी झंडी सब कुछ, कर फर जाहो जलाल हूटर, सब कुछ पूरे प्रोटोकॉल के साथ वो अजीज जो है इनका, वो जो भतीजा है इनका, वो गाड़ी जो है चलाता है। इस्लामाबाद के अंदर हो या वो कश्मीर के अंदर जाए, वो उसका सिलसिला चलता है। ये मिस यूज ऑफ जो प्राइम मिनिस्टर की गाड़ी का जो मिस यूज है उसकी मैं बात कर रहा था। वज़रा साहिबान और सेक्रेटरी साहिबान को जो गाड़ियां दी गई हैं वो होंडा सिविक टर्बो 1.5,
یہ گاڑیاں ان کو دی گئی ہیں جو بڑی ٹاپ کلاس کی گاڑیاں ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے کیا سپورٹیج جو ہے وہ بڑی مہنگی گاڑی ہے وہ دی گئی ہے. کیا 7 سیٹر جو بڑی جیپ ہے وہ گاڑیاں دی گئی ہیں. اور یہ جو میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں یہاں پر ناظرین کے وزراء کے پاس اس وقت 5 گاڑیاں ہیں, سیکٹری صاحبان کے پاس اس وقت 5 گاڑیاں ہیں, اور جو پارلیمانی کمیٹیوں کے چیئرمینز ہیں ان کو بھی جو ہے وہ گاڑیاں دی گئی ہیں. ایک نئی کیا سپورٹر جو ہے وہ گاڑی دی گئی ہے. اور اسی کے ساتھ ساتھ جو آزاد کشمیر کے سابق صدور ہیں, آزاد کشمیر کے سابق جو وزراء اعظم ہیں, ان کو بھی نئی ہونڈا گاڑیاں جو ہیں وہ دی گئی ہیں, وہی والی گاڑیاں جن کا میں ذکر کر رہا تھا. ہونڈا 1.5 ٹربو گاڑیاں جو ہیں یہ ان سب کو دی گئی ہیں. آزاد کشمیر کے اندر جب یہ گاڑیاں دی جائیں, ہاں ایک اور بات میں آپ کو یہاں پر بتاتا چلوں کہ آزاد کشمیر کے اندر جو پہلے 14 گریڈ کے آفیسران ہوتے تھے ان کے پاس گاڑیاں نہیں ہوتی تھی, لیکن اب 14 گریڈ کے آفیسران کو بھی گاڑیاں دی گئی ہیں. ان کو جو ہے ان کا پیٹرول بھی دیا جاتا ہے, ان کا مرمت کے اخراجات بھی دیے جاتے ہیں, اور ان کا TADA وہ بھی ان کو دیا جاتا ہے. ظاہر ہے جب گاڑی جاتی ہے تو اس کے ساتھ اسی طریقے سے لوازمات جاتے ہیں. جس طریقے سے ہم نے پچھلے عرصے میں بات کی تھی راجہ سبیل خان کی کہ ان کے پاس جو گاڑی ہے, صرف انہوں نے گاڑی کا جو بل کلیم کیا 3 مہینے کا پیٹرول کا جو انہوں نے کیا وہ 12 لاکھ روپے سے متجاوز تھا, 12,22,000 تھا. اسی طریقے سے انہوں نے گاڑی کی مرمت پہ جو خرچہ کیا وہ 18 سے 20 لاکھ روپیہ تھا. 3 مہینے میں 18 سے 20 لاکھ روپیہ یہ گاڑیاں, ایک گاڑی, یعنی کہ وہ گاڑی جو پرائم منسٹر کے پروٹوکول کی سیکنڈ کار ہے, سیکنڈ گاڑی ہے, اتنی بڑی گاڑی. اسی طریقے سے یہ گاڑیاں باقی جو ہے ان کے دوسرے عزیز و اقارب چلا رہے ہیں. آزاد کشمیر کے اندر جہاں پر مختلف مدات میں کرپشن جاری ہے, سیکٹری صاحبان کرپشن کر رہے ہیں, کوئی سپر پرائم منسٹر بن کے کرپشن کر رہا ہے, کوئی سیکنڈ پرائم منسٹر بن کے کرپشن کر رہا ہے. اس طریقے سے یہ دھڑلے سے سارا سلسلہ مختلف مدات میں, سگریٹ فیکٹری کی ہم نے بات کی, باقی جگہوں کی بات کی, وہ ہو رہا ہے. لیکن یہ جو گاڑیاں ہیں یہ آزاد کشمیر کی حکومت نے وہ ہاتھی باندھ کر کے رکھے ہیں جو ریاست کے خزانے کو ہڑپ کیے جا رہے ہیں, جو ختم کیے جا رہے ہیں, جو کھائے جا رہے ہیں. اور اگر اس سے استحصال ہو رہا ہے, اگر اس سے کوئی متاثر ہو رہا ہے تو وہ غریب متاثر ہو رہا ہے. میں دوبارہ آج بات کروں گا, یہ پیسہ ایجوکیشن پہ لگتا ہے, یہ پیسہ جو ہے ہیلتھ پہ لگتا ہے, یہ پیسہ ان لوگوں تک لگتا ہے جن کے پاس زمینیں موجود نہیں ہیں. آزاد کشمیر کے وزراء, سابق وزراء, آزاد کشمیر کی بیوروکریسی, آزاد کشمیر کے ارباب اختیار, ارباب اقتدار جو ہیں وہ زمینوں پر قبضے کرتے ہیں. وہ سینکڑوں کے حساب سے کنال جو ہیں وہ 1600 کنال, وہ 2000 کنال, وہ 1000 کنال, وہ 500 کنال پر قبضے کرتے ہیں, جبکہ غریب متاثر محتاج جو ہے اس کو 5 مرلے کی زمین میسر نہیں ہے کہ وہ جس کے اوپر گھر بنا کر کے اپنی زندگی جو ہے وہ گزار سکے. میں دوبارہ آج یہاں پر یہ کہوں گا, آزاد کشمیر کے اندر محلاتی سازشیں بھی بہت چل رہی ہیں, بڑے معاملات چل رہے ہیں. یہ میں دوبارہ نیکسٹ جب اپنی ویڈیو پہ آؤں گا تو آپ سے ایک اور بات شیئر کروں گا کہ کس کو کب کس طریقے سے کہاں کیسے فارغ کیا گیا, کسی کو رکھا گیا, کسی کو پھر فارغ کیا گیا. یہ عجیب و غریب قسم کا وہاں پر ایک ماحول بنا ہے, عجیب و غریب قسم کا سلسلہ چل رہا ہے. یہ ہمارے مورچے کی حکومت نہیں ہے, یہ ہمارے بیس کیمپ کی حکومت نہیں ہے. میں اس لیے کہتا ہوں کہ جس کام کے لیے یہ معرض وجود میں آئی تھی, جس مقصد کے لیے معرض وجود میں آئی تھی, وہ مقصد یہاں پر پورا ہوتا ہوا نظر نہیں آتا. سنجیدہ متین فکر کے لوگوں کی اس وقت ہمیں ضرورت ہے جو ارباب سیاست ہوں اور وہ پختہ کار سوچ کے ساتھ مسئلہ کشمیر کے لیے آگے بڑھیں, اس کے لیے اقدامات کریں اور آزاد کشمیر کے عوام کے فلاح و بہبود کے لیے, بہتری کے لیے اقدامات اٹھا سکیں. مایوسی ہے کہ اس وقت تک وہ صورتحال نظر نہیں آ رہی. اس کے ساتھ ہی اگلی ویڈیو تک اپنے میزبان محمد رفیق مغل کو اجازت دیجیے. اپنا رکھیے بہت سا خیال. اللہ نے کے بعد.